पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इंतखाबात की तारीख का ऐलान हो चुका है, लेकिन निगरान हुकूमतें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहीं से रास्ता देने को तैयार नहीं है। पंजाब केपी के बाद अब सिंध में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने दीवारें खड़ी करने की पूरी पूरी कोशिशें की जा रही हैं। इन हालात में तहरीक इंसाफ क्या करेगी, ये इश्यूज हैं जो आज हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध ने अपनी इंतखाबी कैंपेन के तौर पर कराची में एक जलसा करने की कोशिश की और उसके लिए इजाजत तलब की गई, लेकिन वहां की इंतजामिया ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत देने से माजरत कर ली। ऐसे हालात में जब सिंध के वजीर आला खुद जो कि सिंध हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस रह चुके हैं, अदल के इतने बड़े ओहदे पर फैज हैं, उनके नीचे ये हुकूमत चल रही है निगरान सिंध की, लेकिन उसके बावजूद देख लें ये इंसाफ तो नहीं है कि बाकी सियासी जमातें आजादी के साथ अपनी कैंपेन लॉन्च कर रही हैं। यहां से पंजाब से जाकर मुस्लिम लीग नून के लोग जो है वो जीडीए और एमकेएम के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। तो क्या इन हालात में देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती नहीं है? अगर किसी ने गलत किया है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। कानून मौजूद है, कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा, लेकिन एज ए पॉलिटिकल पार्टी उनका हक है कि वो सियासत करें, उनका हक है कि वो लोगों से अपनी बात रखें और फिर लोगों की मर्जी है कि उनको वोट देना दें। बहरहाल होना क्या था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने चूंकि एक मिथ बना दी गई है, सोच लिया गया है कि सियासी जमात को दीवार में चुनना ही चुनना है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं दी गई। मरता क्या न करता, बिलाखिर तंग आकर परेशानी के आलम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल यानी कि इतवार के रोज होने वाला अपना जलसा कराची में मुलतवी कर दिया है। पंजाब केपी सिंध अब सूरत हाल इक्वल हो चुकी है। इन तीन सूबों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी सियासी सरगर्मियां जारी रखने की बिल्कुल इजाजत नहीं दी जा रही। रह गया बलूचिस्तान, जब बलूचिस्तान में भी जाएगा तो वहां पर कौन सा अनोखा काम होना है, वहां पर भी यही सूरत हाल होनी है। तो ऐसे में जो लोग लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं, भाई यहां तो फील्ड ही नहीं है। लेवल क्या होता है? यहां तो फील्ड ही नहीं दी जा रही, किसी को ग्राउंड देखने की इजाजत नहीं दी जा रही। उसने क्या खेलना है? कोई पिच ऐसी बना रहे कि एकदम उनको उतारा जाएगा, तो फिर देख लीजिएगा वो प्लेयर करता क्या है, क्योंकि जो खेलना जानते हैं वो पिचों के मोहताज नहीं होते। वो प्लेइंग, उनको ग्राउंड मिल जाए वो खुद खेल लेते हैं। बहरहाल इस वक्त पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों का यह हक है कि वो सियासत करें। आज हमारी बात हुई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह साहब से, तो हमने उनसे सवाल किया कि राना साहब, पाकिस्तान की सियासी जमातें कब सुलझेंगी? पाकिस्तान की सियासी जमातें मेंटली तौर पर कब बड़ी होंगी? ये कुर्सी इक्तदार के चक्कर से कब निकलेंगे कि पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम के हालात बदलेंगे? यहां जमहूरियत मजबूत होगी, यहां कुछ रूल ऑफ लॉ होगा, यहां कुछ अपनी आने वाली नस्लों के लिए कुछ ज़ाब्ते, कुछ अखलाकियात छोड़कर जाएंगे। कल तक देखा था तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर बुरा वक्त था, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बुरा वक्त है, परसों फिर किसी की बारी लगी होगी। तो ये कब जाके मामला रुकेगा? तो उन्होंने उल्टा हम पर कह दिया कि जब तक आप जैसे सहाफी ऐसी सोच रखेंगे तो पाकिस्तान के हालात तो ऐसे ही रहेंगे। बकौल उनके कि हमारे ऊपर जो केसेस बनाए गए थे वो गलत थे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बनाए गए वो बिल्कुल ठीक है। ठीक है जी, आप पर गलत और इन पर ठीक है, मान लिया, हमने आपकी बात मान ली, लेकिन माजरत, क्योंकि वहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बंदा आर्गू नहीं कर सकता, आप अपना क्वेश्चन कर सकते हैं, बहस नहीं कर सकते। तो अब हम इस पर खुलकर इसलिए बात कर रहे हैं। ठीक है जी, मुस्लिम लीग नून के लोगों पर गलत केसेस बनाए गए थे, मान लिया, ठीक है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर सही केसेस बनाए गए थे, ये भी आपकी बात मान ली। लेकिन हुजूर ये तो बताएं कि जिन लोगों ने कुछ नहीं किया उनका क्या कसूर है? जिन्होंने गलत किया उनको सजा दें, जिनका कोई कसूर नहीं है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का परचम उठाना चाहते हैं, वो यहां पर अपनी इंतखाबी सरगर्मियों का आगाज करना चाहते हैं, उनका क्या कसूर है? आप तो किसी को बख्श ही नहीं रहे। यहां लाहौर की सड़क पर कोई माई का लाल 1 किलोमीटर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का परचम लेकर अपनी मंजिल पर पहुंच जाए तो उसको हम मान लेंगे कि भाई ये कमाल का जवान आदमी है। लेकिन पंजाब पुलिस तो ऐसे आकर धर लेगी कि क्या बताएं आपको, कोई ट्रैकिंग सिस्टम लगा हुआ है झंडे में या क्या मामला है। तो ऐसी सूरत हाल में हमने ये भी कहा कि राना साहब आप इक़्तिदार भी ले लेंगे, लेकिन पाकिस्तान का क्या बनेगा? क्या पाकिस्तान के नसीब में ये फिर धरने, एहतजाज, रैलियां, लॉन्ग मार्च ही लिखे हैं?
اس ملک میں کب استحکام آئے گا؟ سیاسی استحکام کب آئے گا؟ اگر مسلم لیگ نون ان حالات میں ریاست کی مدد سے اور مہربانیوں سے، محبتوں سے اقتدار لے بھی لیتی ہے، تو کیا یہ اقتدار سروائیو کر پائے گا؟ میں تو کہتا ہوں کہ خود یہ اقتدار مسلم لیگ نون کے لیے بوجھ بن جائے گا، اور مسلم لیگ نون اس بوجھ کو اتارنا پھینکے گی، نہ بھی پھینکنا چاہے گی تو کوئی ان سے چھین لے گا۔ بھائی جس کی مرضی جو دیتا ہے وہ جب چاہے لے لے۔ تو ایسے میں کون اس اقتدار کو مانے گا؟ جب تک پاکستان کے عوام کسی حکومت کے پیچھے نہیں کھڑے ہوتے، وہ حکومت جتنی مرضی آئے، وہ ترم خان بن جائے، وہ ملکی معاملات کو نہیں سنبھال سکتے، نہ اب ایسے میں معیشت کو سنبھال سکتے ہیں۔ دیکھیں دنیا ای بارڈ ہے، پوری دنیا میں چیزیں مانیٹر ہو رہی ہیں، دنیا دیکھ رہی ہے کہ اس وقت ہمارے ہاں کیا صورتحال ہے۔ ایک سیاسی جماعت کے لیے ہم نے پورے راستے بند کر دیے ہیں۔ اس سیاسی جماعت اپنی نہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر سکتی ہے، نہ کوئی اپنا انتخابی دفتر، یا پھر اپنی کوئی کیمپین، یا پھر اپنے امیدواروں کے، وہ تو بیچارے ڈر کے اپنے امیدواروں سے کاغذات نامزدگی نہیں مانگ رہے کہ وقت سے پہلے ہمارے لوگ اندر ہو جائیں گے۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ پہلے حتمی جو حلقہ بندیاں ہیں اس کے نتائج آ جائیں، الیکشن شیڈیول کا اعلان ہو جائے، کاغذات نامزدگی طلب کر لیے جائیں، پھر اس کے بعد ہم جا کر اپنے کاغذات نامزدگی دیں گے۔ ان حالات میں دیے جو ہمارے لوگ بچے ہوئے ہیں ان سے کاغذات نامزدگی مانگے تو وہ بھی پکڑ لیے جائیں گے، ان کو دھر لیا جائے گا، تو معاملہ بنے گا کیسے؟ ایسے حالات میں کون ان انتخابات کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی؟ ایسے انتخابات کے نتیجے میں بننے والے وزیر اعظم کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی؟ دنیا کون سا دنیا کا بندہ اس وزیر اعظم سے بات کرے گا، اس وزیر اعظم پہ ٹرسٹ کرے گا جس پر خود اس کے اپنے لوگ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہوں گے؟ خدا کے لیے فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف جایا جائے، یہ حق عوام کو حق حکمرانی دیا جائے۔ ون مین ون ووٹ یہ ایک ایسا خوبصورت فارمولہ ہے جو کسی بھی پسی ہوئی مسائل کے گنجل میں پھنسی قوم کو نکالنے کا بہترین ذریعہ ون مین ون ووٹ، اور یہی ووٹ کی طاقت ہے جو کسی کو اقتدار میں لے جائے اور کسی سے اقتدار واپس لے لے۔ لیکن نہیں سمجھنے والے ہم، اور نہ ہم سمجھنا چاہتے ہیں۔ معلوم نہیں اس کی کیا وجہ ہے، ظاہر ہے ہر ایک شخص جانتا ہے کہ جمہوریت کے بغیر آگے بڑھنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، لیکن ہم جمہوریت بھی چاہتے ہیں تو اپنی من مرضی کی چاہتے ہیں، وہ جمہوریت جو میری مرضی کے مطابق ہو، جو میرے تابع ہو۔ اگر میرے تابع نہیں ہے تو جائے ایسی جمہوریت جہاں سے آئی ہے۔ تو ان حالات میں پاکستان تحریک انصاف پر بہت مشکل وقت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت زیادہ مسائل کے پہاڑ سامنے کھڑے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو یا اس کے ورکروں کو یا اس کے امیدواروں کو مایوس اس لیے نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف پورے الٹرنیٹ جو اس کا پلان ہے اس کے ساتھ فیلڈ میں موجود ہے، اور جس دن الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن کا حتمی شیڈیول جاری کرے گا اور لوگوں سے کاغذات نامزدگی مانگے جائیں گے، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ پاکستان تحریک انصاف کے کاغذات جمع کروانا چاہتے ہیں۔ کیونکہ اب تحریک انصاف کی بھی اپنی ایک پلاننگ ہے کہ ہم نے انتخابات کے لیے کوئی دفتر نہیں کھولنا کہ یہاں پر آپ نے کاغذات جمع کروائے۔ انہوں نے اپنے لوگوں کی ایک پورا سسٹم تیار کر لیا ہوا ہے، اور اس سسٹم کے مطابق آگے کام ہو رہا ہے۔ تقریباً انہوں نے صرف گو تھرو دینا ہے، لوگ جائیں گے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے، اور پھر اس کے بعد جب پارٹی ٹکٹ جمع کرانے کی باری آئے گی، ظاہر ہے اب تو پہلے تو میں بھی جمع کرا سکتا ہوں، پاکستان کا شہری ہوں، اگر میں ایلیجیبل ہوں، میری ایج پوری ہے، میرا شناختی کارڈ پاکستان کا ہے، میں کہیں مقروض نہیں ہوں، مجھ پر کوئی غلط ملت کیسز نہیں ہے، میں کسی بینک کا میں ڈیفالٹر نہیں ہوں، میں الیکشن لڑ سکتا ہوں۔ تو الیکشن کاغذات نامزدگی 1000 بندہ جمع کرا سکتا ہے ایک حلقے سے، لیکن لڑنا اس نے ہے جس کو پارٹی ٹکٹ دے گی۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہ پلاننگ کی ہے کہ ہم آخری وقت پر بالکل اینڈ پہ، جس دن آخری دن ہوگا پارٹی ٹکٹ کے لیے درخواستیں جمع کرانے کا، اس دن ہم لیٹر اپنے لوگوں کو دے دیں گے۔ لوگوں کو لیٹر پہلے دے دی جائیں گے، ان سے کہا جائے گا کہ اینڈ وقت پر آپ نے جا کے جمع کرانے، تاکہ پکڑ دھکڑ نہ ہو، تاکہ کچھ معاملات خراب نہ ہو۔ بڑی پلاننگ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف آگے بڑھ رہی ہے، اور یہ پلاننگ کوئی عام پلاننگ نہیں ہے، یہ پوری ایک ہوم ورک کیا گیا ہے، اور اس پلاننگ کے تحت پاکستان تحریک انصاف آگے بڑھی ہے۔ لیکن ظاہر ہے مشکلات تو ہے نا، پریشانی تو ہے نا، لوگوں میں مایوسی تو ہے نا کہ یار ایک سیاسی جماعت ہے، کیا پتا کہ لوگ مسلم لیگ نون کو زیادہ ووٹ دے دیں، کیا پتا لوگ پیپلز پارٹی کو ووٹ دے دیں،
क्या पता JUIF को दे दें, MQM को दे दें, लेकिन इनको भी पता है कि लोगों ने हमें वोट नहीं देने। लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ टिल्ट रखते हैं, लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ अपना रुझान रखते हैं। तो जाहिर है मुश्किलात जरूर है, मसाइल जरूर है, लेकिन हर अंधेरी रात के बाद एक खूबसूरत सुबह होती है। 100 दर बंद, एक दर खुला, तो दरवाजे खुद ब खुद खुलते जाते हैं। हालात हैं, देखिए आगे आगे बढ़िए। लेकिन ये बात ठीक है और ये बात अच्छी भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई अग्रेसिव अब होने के बजाय या कोई उन मामलात में पड़ने के बजाय बड़ी हिकमत के साथ स्लो एंड स्टडी विन द रेस की बुनियाद पर वो आगे बढ़ रहे हैं, और यही सफर आगे उन्होंने अपना जारी रखा। इसी हिकमत के साथ अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन इंतखाबात में उतरी तो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक अच्छा आउटब्रेक कर सकती है और कई लोगों को, कई पॉलिटिकल पार्टीज को परेशान कर सकती है। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि इसी तरह की हिकमत अमली इख्तियार करनी है। एग्रेसिव होने के बजाय अपना फोकस एक जगह रखें, अपनी मंजिल ज़हन में रखकर अपना सफर खामोशी के साथ जारी रखें। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए फिलहाल तो सियासत करने पर गैर एलानिया पाबंदी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न जलसे कर सकती है, न जुलूस कर सकती है, न कॉर्नर मीटिंग्स कर सकती है, न लोगों से अपने राब्ते खुल खुला के कर सकती है। अंडरग्राउंड लोग राब्ते कर रहे हैं, जाहिर है हर एक बंदे का अपना अपना ताल्लुक होता है, तो मुश्किलात मसाइल जरूर है। लेकिन जाहिर है एक दिन आएगा कि जब अनाउंस हो जाएगा तो फिर कौन रोक सकेगा, फिर जलसे भी होंगे, जुलूस भी होंगे, और फिर शायद उस वक्त खुद इमरान खान भी इस इंतखाबी कैंपेन को लीड करने के लिए मौजूद हो। तो जाहिर है जब इमरान खान खुद ग्राउंड पे खड़े होंगे, शाह महमूद कुरैशी खड़े होंगे, जब वो कैंपेन चलाएंगे तो फिर कैंपेन का अंदाज भी दूसरा होगा, रंग ढंग भी दूसरा होगा। तो फिर लग पता जाएगा यही घोड़ा, यही मैदान, कौन जीतेगा कौन हारेगा इसका फैसला यकीनन लोग करेंगे, और लोग बताएंगे कि इस मुल्क पर या उन पर हक हुक्मरानी किसका हक है। उम्मीद है कि पाकिस्तान के अवाम जो 75 साल से अपने इस बुनियादी हक से महरूम है, उनको यह हक जरूर मिलेगा। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन दबाएं ताकि जो भी हमारी वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।